अस्सलाम वालेकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। हैरत यह है कि पूरी दुनिया के मुसलमान इस वक्त एक मरसिया गा रहे हैं, मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है। आप मुझे बताएं, मुसलमान कितने हैं? किसी ने कहा था ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान। आज वो ईद सईद जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़ा फ़ित्र को वाजिब करार दिया और फरमाया गरीबों को मांगने से पहले गरीबों की झोलियां भर दो। ये ईद है, गरीबों को मांगने से पहले गरीबों की झोलियां भर दो। आज मेरी कौम जितने बैनरों पर और होल्डिंग्स पे खर्चा कर रही है, अगर वो पैसे बच जाएं तो दर्जनों नहीं बल्कि हजारों गरीबों की झोलियां भर सकती है। लेकिन इस कौम को तो नाम ही चाहिए ना। हम तो नाम के लिए इतना मर रहे हैं, अल्लाह अकबर। हालांकि मरने के बाद सबसे पहले जो चीज छीनी जाएगी वो अपना नाम ही होगा। मिसाल के तौर पे अगर अमीनुल कादरी मर जाए तो आज जो अमीनुल कादरी को माइक पे बुलाते हैं कह के अमीनुल कादरी आ रहा है, लेकिन मरने के बाद सबसे पहले अल्लाह नाम छीनता है। जिस होल्डिंग्स पर नाम के लिए, तस्वीरों के लिए गरीबों को फरामोश कर रहे हो, अगर जलसे वगैरह हो ज़रूरत के मुताबिक तो अलग बात है, लेकिन आज पूरा मोहल्ला रंगीन हो गया तस्वीरों से। हैरत की बात। नाम चाहिए, नाम ही नाम है जो कुछ है हकीकत के सिवा, रास्ता कुछ भी नहीं उनकी शरीयत के सिवा। अमीनुल कादरी मरे तो लोग क्या कहेंगे? अमीनुल कादरी को उठाओ, उसका जनाजा ले जाओ, अमीनुल कादरी को दफन करो। ये कहेंगे ना, क्या कहेंगे? मैयत को उठाओ, मैयत को नहलाओ, मैयत को दफन करो। सोचो तो सही, जिस नाम के लिए इतना मर रहे हो, मरने के बाद सबसे पहले नाम छीना जाए। और अगर आपने अल्लाह के लिए गरीबों की मदद की, मदद की, तो अल्लाह आपको वो नाम अता करेगा कि मरने के बाद भी अल्लाह आपको सलामत रखेगा। लोगों की महफिलों में सलामत रहोगे, लोगों के क़ुलूब व अज़हान में सलामत रहोगे। लेकिन हैरत है। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि लोग मुख्तसर करना है, क्योंकि वक्त पर गुफ्तगू मुकम्मल करके हमें बात ख़त्म करना है। नमाज का तरीका भी आपने सुनना है। तो लोग कहते हैं कि मुसलमान पिट रहा है, मुसलमानों के साथ अच्छा नहीं हो रहा है। मैं कहता हूँ इसकी खबर आज से 1450 साल पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दे दिया था। इसको गौर से सुनना, मेरी इख्तितामी बात है। आज के हालात, अच्छा ये बात, ये हमारे नबी की खुसूसियत है, सीखा किसी इंसान से नहीं और सीखा सबको रहे, इसलिए कि उनका उस्ताद, उनका खुदाए वादहू ला शरीक। ये खुसूसियात मुस्तफ़ा जान रहमत से है। वअल्लमका मा लम तकुन तालम व काना फ़ज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा, कि महबूब हमने आपको वो सब कुछ सिखा दिया जो आप नहीं जानते थे, सब सिखाया। 1450 साल पहले मेरे आका अलैहिस्सलाम ने आज के हालात का पूरा नक्शा पेश किया। आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, हदीस पाक का मफ़हूम है कि जिस तरीके से भूखों को दस्तरखान पर बुलाया जाता है और भूखा दस्तरखान पे टूट पड़ता है, उसी तरीके से दुनिया की सारी बातिल कुव्वतें लोगों को तुम्हारी तरफ बुलाएगी। जैसे लोगों को लुकमों को चबाने के लिए दस्तरखान पे बुलाते हैं, फुला तू भी आ, फुला तू भी आ, बुलाते हैं ना, तू भी आ, तू भी आ। ऐसे तू भी आ, तू भी आ पूरी कायनात के मुखालिफीन इस्लाम मुसलमानों की तरफ बुलाएंगे, मुसलमानों को चबाने के लिए, मिटाने के लिए, तबाह और बर्बाद करने के लिए। सहाबे किराम ने जब ये सुना तो अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उस वक्त हमारी तादाद कम होगी? क्या हम तादाद में कम होंगे? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं, तुम तादाद में कम नहीं होंगे, तुम तादाद में कम नहीं होंगे, बल्कि तुम्हारी बहुत बड़ी तादाद होगी। लेकिन बड़ी तादाद के बावजूद भी तुम्हारी हैसियत ऐसी होगी जैसे सैलाब में या समंदर में झाग की और कचरे की हैसियत रहती है। आपने देखा होगा कचरा, सब सैलाब आता है या समंदर में जब कचरा डाला जाए तो कैसे कचरे को समंदर इधर से उधर, उधर से उधर और इधर उधर ले करके जाता है। मेरे नबी गायबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम तादाद में बहुत ज़्यादा होंगे
لیکن تمہاری حیثیت ایسے ہوگی جیسے سمندر میں یا سیلاب کے پانی میں جھانک کی ہوتی ہے، اور لوگ تم پر ایسے ٹوٹ پڑیں گے جیسے بھوکا دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتا ہے۔ اللہ میرے نبی کے اصحاب پر رحمتوں کا نزول فرمائے۔ ایک ایک بات پوچھ کر کے سارا معاملہ کلیئر کیا۔ پوچھا حضور اس وقت ایسی کیا چیز ہو جائے گی مسلمانوں میں کہ مسلمانوں کا روب دبدبہ ختم ہو جائے گا؟ کیونکہ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے یہ خصوصیت دی ہے کہ میرا روب دشمن اسلام پر 1 مہینے کی مسافت تک ہے، یعنی حضور جہاں رہیں گے اس سے 1 مہینے کی دوری تک لوگوں کے دل پر خوف طاری رہے گا، اور حضور کے صدقے میں حضور کی امت کو اللہ نے یہ شان عطا کی کہ اگر کوئی رسول اللہ کا وفادار سچا امتی بن جائے تو اس کا روب مخالفین اسلام پر طاری رہتا ہے۔ آپ دیکھ لیں مولائے کائنات کا روب کہ آج بھی لوگوں کے دلوں پہ طاری نہیں؟ کہنے والوں نے کہا ہے کبھی زنجیر ہلتی ہے، کبھی در کانپ جاتا ہے، علی کا نام سن کر اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے۔ صلاح الدین ایوبی کا روب نہیں لوگوں کے دلوں پر، طارق بن زیاد کا روب نہیں لوگوں کے دلوں پر، عمر ابن خطاب کا روب نہیں لوگوں کے دلوں پر۔ ایک زمانہ وہ گزرا کہ اسلام دشمن خواتین اپنے بچے جب سوتے نہیں تھے تو کہتی تھی بیٹا سو جاؤ، یا تو عمر آ جائے گا یا تو صلاح الدین آ جائے گا۔ یہ روب تھا، اور آج جس قوم کا روب اسلام کے مخالفین کے دلوں پر تھا وہ قوم آج چپکلی چوہے سے اور رات کے اندھیرے میں اپنے سائے سے ڈر رہی ہے۔ وجہ جس قوم کے دل سے اللہ کا خوف نکل جائے پھر اس قوم کی حالت یہی ہوتی ہے۔ کیا ہوا؟ صحابہ نے پوچھا حضور اس امت کی حیثیت ایسی کیوں ہوگی؟ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں میری امت میں 2 چیزیں پیدا ہوگی۔ آقا فرماتے ہیں میری امت میں 2 چیزیں پیدا ہوگی۔ نمبر 1، بلکہ پہلے فرمایا کہ میری امت وہن کا شکار ہو جائے گی۔ صحابہ کو فرمایا میری امت وہن کا شکار ہو جائے۔ پوچھا یا رسول اللہ وہن کیا ہے؟ تو فرمایا 2 چیزوں کا نام وہن ہے، حب الدنیا و کراہیت الموت۔ جب میری امت دنیا کی محبت اور موت سے نفرت کرے گی اس وقت میری امت کا یہ حال ہوگا کہ لوگ ایسے ٹوٹ پڑیں گے جیسا بھوکا دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتا ہے۔ آج دیکھ لیں کیا ہمارے اندر دنیا کی محبت پیدا نہیں ہو گئی؟ ہم دنیا کی محبت میں ڈوب نہیں گئے؟ یہی مالیگاؤں تھا آج سے 5 سال پہلے کا، 5 سال کی بات کر رہا ہوں، جس وقت مسلمان رمضان شریف میں دن کو ہوٹل نہیں چلاتا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ روزے داروں کو میں نے کیوں چائے پلانا ہے؟ تو روزے داروں نے تو چائے نہیں پینا ہے، تو کہا کہ پھر ان بدبختوں کو کیوں چائے پلانا ہے جنہوں نے اللہ کا خوف دل سے نکال کر روزے ہی ترک کر دیے، میں نے ان کو کیوں چائے پلانا؟ وہ میری ہوٹل پر کیوں آئے منحوس قدم لے کر بغیر روزے کی حالت میں کہ میں انہیں چائے پلاؤں؟ یہ دنیا کی محبت ہے جو کھانے کی ہوٹلیں بھی تم نے شروع کر دی اور چائے کی ہوٹلیں بھی شروع کر دی۔ یاد رکھنا 1 مہینے میں کتنے کروڑ پتی بن گئے تم، اب 11 مہینے اس کا بھگتان دیکھنا کیا ہوگا۔ بد دعا کے طور پہ نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کی خفیہ تدبیر سے آگاہ کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں۔ ہاں یہ صورتحال ہے، دنیا کی محبت ہے یہ۔ پھر اس کے بعد دنیا کی محبت نکالو اور موت سے نفرت مت کرو، حالات بدلیں گے۔ قرآن کہتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، جو قوم اپنے حالات جب تک نہیں بدلتی اللہ بھی اس کے حالات نہیں بدلتا۔ اور اس کا حل کیا ہے؟ سب رونا رو رہے ہیں کہ مولانا مصیبت میں امت مصیبت میں۔ قرآن نے تو 1400 سال پہلے بتا دیا کہ یہ حالات بدلیں گے کیسے۔ قرآن کہتا ہے ان تصبروا وتتقوا، صبر کہتے ہیں گناہ سے بچنے کو۔ صبر کی ایک ڈیفینیشن، ایک تعریف یہ بھی ہے گناہ سے بچنا۔ ان تصبروا، گناہ سے بچو، وتتقوا، اور تنہائی کی زندگی کو بدل دو، یعنی تنہائی میں گناہ چھوڑ دو، متقی بن جاؤ، اللہ تمہارے حالات کو تبدیل فرما دے گا۔